बड़े खुश नसीब लोग हैं जिन्हें 2 गज जमीन आखिरी आरामगाह के लिए मदीने में मिली। बड़े खुश नसीब लोगों को ये अजमतें मिली। अहले हदीस मकतब फिक्र के एक बहुत बड़े अल्लामा आलिम मुफक्किर अल्लामा एहसान इलाही ज़हीर शहीद रहमतुल्लाह अलैह गालबन सन 1987 में लाहौर मुगलपुरा में एक जलसे के अंदर बम फटा, बड़े लोग वहां शहीद हुए, जख्मी हुए। ये पहला वाकया था। इस वाकये से पहले यूं जलसों में ये दहशतगर्दी इस तरह की नहीं होती थी। अल्लामा ज़हीर रहमतुल्लाह अलैह जख्मी हुए, लाहौर अस्पताल में आ गए, होश भी आ गया। सऊदी अरब के फरमा रवा ने कहा इन्हें हमारे पास भेजो, हम इलाज करवाएं। इन्हें रियाद ले जाया गया, रियाद अस्पताल में दाखिल। खुदा का करना ऐसा हुआ इनका इंतकाल हो गया। इनकी मैयत को मदीने पहुंचाया, मस्जिद नबवी में जनाजा हुआ, जन्नतुल बकी में दफन हो। बम कहां फटा, जख्मी कहां हुए, उठा के किस अस्पताल में ले जाया गया और रब ने दफन के लिए कहां पहुंचा दी। खुश नसीब लोग होते हैं जिन्हें वहां 2 गज जमीन दफन के लिए। क़यामत के दिन सबसे पहले मेरे आका कब्र से बाहर निकले। क़यामत कायम होगी, सबसे पहले आप, फिर हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत ईसा भी साथ हैं। हम पता नहीं कहां होंगे, कब्र मिलती भी है या नहीं मिलती। और वो जो जन्नतुल बकी में हैं उन्हें जब कब्रों से उठाया जाएगा तो सामने नबी पाक खड़े। इससे बेहतर मौत कहीं की नहीं, कहीं की नहीं। हजरत उमर तमन्ना कर रहे हैं मौला मौत शहादत की दे और मौत अपने नबी के शहर में दे। बड़े दिन हुए यार मैंने तौहीद को टच नहीं किया। थोड़े खुश हो के सुभान अल्लाह को यार, आप सारे मुवाहिद हैं यार। मुझे गुलशन तौहीद का आपके दिलों में, सीनों में लगा हुआ है। उसे वक्तन फवक्तन पानी की जरूरत रहती है। पानी न मिले तो फिर वो मुरझा जाता है, सूखने लगता है। तो मैं अक्सर औकात उसे सैराब करता हूं और उसका पानी क्या है? अल्लाह का कुरान, मेरे नबी का फरमान, सहाबा की जिंदगी के हालात, वाकयात। तवज्जो है आपकी? हजरत उमर ने रब से 2 चीजें मांगी। मौला मौत शहादत की दे दे, एक मौत अपने नबी के शहर में दे दे, 2 अल्लाह ने फरमाया फारूक आजम घट मंगे ही, तूने अपने ज़रफ के मुताबिक मांगा, दामन के मुताबिक मांगा, मैंने अपनी रहमत के मुताबिक देना है। लोग मुझसे मांगते कम है, मैं मांगे से ज्यादा देने का आदी हूं, मैं मांगे से ज्यादा देने का आदी हूं। तूने शहादत की मौत मांगी, नबी के शहर में मांगी, मैं शहादत की मौत भी दूंगा, नबी के शहर में दूंगा और तेरी कब्र भी अपने नबी की कब्र मुनव्वर के साथ बना दूंगा। ये तीसरी चीज तो हजरत उमर ने मांगी नहीं थी, ये तो रब ने बिन मांगे दे दी।
یہ تو رب نے بن مانگے دے دی. یہ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ اس کا در چھوڑ کے کن سے مانگ رہے ہو بھائی؟ اس کا دروازہ چھوڑ کے جو مجیب الدعوات ہے، السمیع لکل دعا ہے، العلیم لکل حال ہے، النافع الضار المعطی المانع المجیب الواسع، اس کا دروازہ چھوڑ کے کن سے مانگ رہے ہو؟ کن سے مانگ رہے ہو جن کے متعلق قرآن کہتا ہے لا یملکون مثقال ذرۃ، لا یملکون مثقال ذرۃ، وہ ایک ذرے کے بھی مالک نہیں ہے. کن سے مانگ رہے ہو؟ چھوڑ کس کو رہے ہو؟ جو لفظ کن کہتا ہے، زمین کے نیچے پانی بہا دیتا ہے، پھر لفظ کن کہتا ہے، پانی پہ زمین کو بچھا دیتا ہے، پھر زمین ڈولنے لگتی ہے، وہ لفظ کن کہہ کے پہاڑوں کی میخیں ٹھوک دیتا ہے. کس کو چھوڑ رہے ہو؟ کس کا دروازہ چھوڑ رہے ہو؟ جو دلوں کے راز بہتر جانتا ہے، وہ کہتا ہے میں بولیوں کا محتاج نہیں ہوں. گونگے بھی تو ہے نا، گونگے بھی تو ہے نا، ان کی بھی تو درخواستیں ہوتی ہیں نا. میں ان کی رمزیں بھی سمجھتا ہوں، میں ان کے دلوں کے بھید جانتا ہوں. کس کو چھوڑ رہے ہو؟ کس کا دروازہ چھوڑ رہے ہو؟ کس کے دروازے سے ہٹ رہے ہو جو بغیر خامد کے مریم کی گود ہری کر دیتا ہے؟ کس کو چھوڑ رہے ہو جو 120 سال کے بوڑھے زکریا کو جو کہتے رب انی وہن العظم منی واشتعل الراس شیبا وامراتی عاقر، مولا میری ہڈیاں کمزور ہو گئیاں، میرے سر دے وال چٹے ہو گئے، مولا میری بیوی بانجھ ہے، پھر وہ 99 سال کی ہے. مولا میں تیرے دروازے سے مایوس نہیں، ایک بیٹا دے دے. اللہ نے فرمایا زکریا گھٹ منگی آئی، میں بیٹا بھی دوں گا، آسمان سے نام رکھ کے دوں گا، وہ بڑا ہو جائے گا تو اس کے سر پہ نبوت کا تاج بھی پہنا دوں گا. کس کو چھوڑ رہے ہو بھائی؟ کس کو چھوڑ رہے ہو جو قادر ہے؟ کس کو چھوڑ رہے ہو جو مانی ہے؟ کس کو چھوڑ رہے ہو جو موتی ہے؟ لا مانع لما آتیت ولا موتی لما منعت. کس کو چھوڑ رہے ہو جس کے متعلق میرے آقا نے فرمایا تھا فَإِنَّهُ إِن لَمْ يُيَسِّرْهُ لَمْ يَتَيَسَّرْ. تیری جوتی کا تسمہ ٹوٹ جائے تو وہ رب سے مانگنا. مجھے کعبہ کے رب کی قسم ہے اگر تجھے رب جوتی کا تسمہ نہ دینا چاہے تو پوری کائنات مل کر تجھے جوتی کا تسمہ نہیں دے سکے. اس رب کو چھوڑ کے، اس قادر قدیر کو چھوڑ کے ان سے مانگ رہے ہو، درخواستیں پیش کر رہے ہو جو کروٹ بدلنا نہیں جانتے ہیں، جو اپنے یتیم بچوں کے سروں پہ ہاتھ نہیں رکھ سکتے، جو سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے چلے گئے، زیر زمین دفن ہو گئے. وہ تمہاری پکارے سن نہیں سکتے، تمہاری باتوں کا جواب دے نہیں سکتے، وہ کسی چیز پہ قادر مالک مختار نہیں ہے. قرآن نے کہا ما یملکون من قطمیر، کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو ایک باریک پردہ ہوتا ہے وہ اس پردے کے بھی مالک. مولا تو تے سمجھان دی حد نہیں کر دے، مولا تو تے سمجھان دی حد نہیں کر دیتی. لیکن میں منبر و محراب کے وارث طبقے کو کیا کہوں جن لوگوں کو قرآن سنایا ہی نہیں، یہ ایتیں انہوں نے لوگوں کے سامنے رکھی نہیں، کبھی یہ ایتیں پڑھنے کی انہیں توفیق نہیں ہوئی.
खजूर की गुठली के ऊपर जो एक बारीक सा पर्दा होता है, वो उस पर्दे के मालिक नहीं, मौला खजूर, गुठली, पर्दा, एडा लंबा चक्कर। अल्लाह ने फरमाया हाँ, कब्र को समझो खजूर की तरह, गुठली को समझो मैयत की तरह, पर्दे को समझो कफन की तरह। मेरे सिवा जिनको तुम पुकारते हो वो अपने कफनों के भी मालिक, उनका कफन उनके मिलक में नहीं है। तुझे क्या देना है? मांगो उससे जो देने वाला है। जिससे मांगा जाए तो कभी रुसवाई नहीं होती। हजरत उमर शहादत की तमन्ना करते, शहादत कोई ऐसा मर्तबा तो है ना, कोई ऐसा दर्जा तो है ना कि कितने मर्तबे हासिल हैं हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु को। इसके बावजूद वो तमन्ना कर रहे हैं कि मौला मुझे शहादत का मर्तबा भी अता कर। फिर अल्लाह ने शहादत का मर्तबा भी दिया, नबी के शहर में दिया। फिर उनकी कब्र मुनव्वर मेरे नबी की पड़ोस में बन गई।